أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद निसार शिराज़ी। उम्मीद करता हूं आप जहां पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन कराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 11 पढ़ेंगे। सामीन कराम, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकान पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या खड़ी ज़बर मद या, हमज़ा या ज़बर ऐ, या पेश यू, या अय्यु, हा लाम ज़बर हल, या अय्युहल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, या अय्युहल्लज़ीन, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून वाव मद पेश नो, आमनू, हमज़ा ज़बर आ, तो या ज़ेर तुई, अतुई, आइन लाम पेश उल, अतुईउल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़बर हा, अतीउल्लाह, वाव ज़बर व, तो या हमज़ा ज़बर आ, व आ, तो या ज़ेर तुई, व अती, आइन रा पेश उर, व अतीउर, रा ज़बर रा, व अतीउर्रा, सीन वाव पेश सू, व अतीउर्रसू, लाम ज़बर ला, व अतीउर्रसूल, वाव ज़बर व, हमज़ा पेश ओ, व ओ, लाम लाम ज़ेर लिल, व उलिल, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा ज़ेर री, व उलिल अमरी, मीम नून ज़ेर मिन, काफ मीम पेश कुम, मिन कुम, फा ज़बर फ़ा, हमज़ा नून ज़ेर इन, फ़इन, ता ज़बर ता, नून अलिफ ज़बर ना, तना, ज़ा आइन ज़बर ज़ा, तनाज़ा, ता मीम पेश तुम, तनाज़अतुम, फ़ा या ज़ेर फ़ी, शीन या ज़बर शै, हमज़ा दो ज़ेर इन, शैइन, फ़ा ज़बर फ़ा, रा दाल पेश रुद, फ़रुद, दाल वाव पेश दो, फ़रुद्दो, हा पेश हो, फ़रुद्दोहु, हमज़ा ज़ेर ई, लाम लाम ज़बर लल, इलल, लाम कड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, इलल्लाहि, वाव रा ज़बर वर, रा ज़बर रा, वर्रा, सीन वाव पेश सू, लाम ज़ेर ली, वर्रसूली, हमज़ा नून ज़ेर इन, काफ नून पेश कुन, ता मीम पेश तुम, कुन तुम, ता हमज़ा पेश तो, मीम ज़ेर मी, तो मी, नून वाव पेश नो, तो मिनो, नून ज़बर ना, तो मिनून, बा लाम ज़ेर बिल, लाम खड़ी ज़बर ला, बिल्ला, हा ज़ेर ही, बिल्लाही, वाव लाम ज़बर वल, या वाव ज़बर यव, वल यव, मीम लाम ज़ेर मिल, वल यौमिल, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वल यौमिल आ, खा ज़ेर खी, वल यौमिल आखि, रा ज़ेर री, वल यौमिल आखिरी, ज़ाल खड़ी ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, ज़ाली, काफ ज़बर का, ज़ालिका, खा या ज़बर खै, रा वाव दो पेश रूं, खैरूं, वाव ज़बर व, खैरूं व, हमज़ा हा ज़बर अह, सीन ज़बर सा, अहसा, नून वाव नून पेश नो, अहसनो, ता हमज़ा ज़बर ता, वाव या ज़ेर वी,
تأوي لام دو زبر لن تأويلا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. همزة زبر أ لام ميم زبر لم ألم تا زبر تا را زبر را ترى همزة زير إي لام لام زبر لل إلى لام زبر لا إلى لا ذال يا زير زي إلى الذي نون زبرنا إلى الذين يا زا زبر يز عين بيشعو يزعو ميم واو بيشمو يزعمو نون زبرنا يزعمون همزة نون زبر أن نون زبرنا أن ها ميم بيشهم أنهم همزة كلي زبر ميم زبر ما آما نون واو بيشنو آمنوا بازير بي ميم ألف مد زبر ما بما همزة نون بيش زا زير زي زي لام زبر لا أنزل همزة زير إي لام يا زبر لي إلي كاف زبر كا إليك واو زبر و ميم ألف مد زبر ما وما همزة نون بيش زا زير زي أنزي لام زبر لا أنزل ميم نون زير من قاف با زبر قب لام ذيلي قبلي كاف زبر كا قبلك يا بيش يو را يا ذري يري دال و بيش دو يريدو نون زبرنا يريدون همزة يا زبر أي يا زبر يا أي تا زبرت أيت حاء ألف زبر حاء أيتحا كاف زبر كا أيتحاك ميم واو مد بشمو أيتحاكموا همزة زير إي لام طا زبر لت إلى طا ألف زبر طا إلى الطا غين واو بشغو إلى الطاغوت تاسيرتي إلى الطاغوت واو زبر و قاف دال زبر قد وقد همزة بيش أو ميم زير مي أمي را واو مد بيش رو أميرو همزة يا زبر أي يا كاف زبر يك أي يك فا بيش فو أن يكفو را و بيش رو أن يكفروا با زير بي ها کڑی زير هي به واو زبر و يا بيش يو ويو را يا زير ري ويري دال شين بيش دش ويريدش شين يا زبر شي ويريد الشيء طا كلي زبر طا
वयुरीदुश्शैतान नून पेश नो वयुरीदुश्शैतानु हमदा या ज़बर ऐ या पेश यो ऐ यो ضاد لام ذير ظل أن يضل لام ذبر لا أن يضل ها ميم بيشهم أن يضلهم ضاد ذبر ضا لام كلي ذبر لا ضلا لام دو ذبر لم ضلالم با ذبر با عين يا ذير عي بعي دال دو زبردن بعيدا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا صدق अल्लाहुल अज़ीम। सामिनी कराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।